दोस्तों, ये अमल बताने से पहले एक बात आपसे करना चाहता हूं, जो करते हुए भी मुझे एक रंज होगा कि मेरा एक दोस्त था, यानी उम्र में, यानी एज में वो मेरे वालिद का, यानी कि हमजोली होगा मेरे वालिद साहब का, लेकिन दोस्त था। हम बैठते थे, दुकान पर मेरे आया करता। बहू निसार है जी, बहू निसार। कमेंट में उसके लिए दुआ लाजमी कीजिएगा। आखिर एक दिन वो पता ना चला कहाँ चला गया। अब पता नहीं वो जिंदा है कि नहीं। बहुत करीबी था, लेकिन समझ नहीं आ सकी, उसको भी लोग नहीं ढूंढ पाए। तो उसका एक बताया वो मैं आपको अमल बताता हूँ। वो कहने लगा, इमरान भाई, भाई कहता था, हालांकि वो बेटा भी कह सकता था, मेरे से काफ़ी बड़ा था। लेकिन ये आज की बात नहीं है, ये 15 साल पुरानी बात है, हो सकता है 20 साल पुरानी हो। कहता था कि एक अमल है, जो तुम दिल में सोचोगे ना, है, मेरी बात आपने गौर से सुननी है, जो तुम दिल में सोचते जाओगे मिलता जाएगा, है जी। और मैंने उस शख्स को देखा कि वो बंदा, यानी कि बड़ी, यानी मेरे अगर वालिद की जगह है तो ज़ाहिर है फिर मेरे वालिद साहब मुझसे 31 साल बड़े थे, हैं जी। अब अगर वो बंदा होता तो हो सकता है 80 साल का होता। काफ़ी अरसे से वो गायब हो गया, पता नहीं कहाँ गया कहाँ नहीं। तो मैं यहाँ पर, अल्लाह ताला जहाँ भी उसे सुखी रखे, और अगर पता नहीं दुनिया से जा चुका है तो अल्लाह मग़फ़िरत फरमाए। उसका एक अमल है कि मैंने आजमाया है, हकीकत बता रहा हूँ आपको, कि जो बंदा दिल में सोचता जाता है ना, वो होता जाता है, होता जाता है। और मैं उस बंदे को इस हद तक जानता हूँ कि उसका काम था, ये अल्लाह खैर करे, जो जानवर होते हैं ना, बकरियां, घोड़े, गधे, इनका वो चारा बेचा करता था। और जब हम गर्मी में झुलस जाते थे ना, हमें एसी चाहिए होता था, वो बगैर पंखे के बैठ जाता था, पसीना पसीना उसे नहीं आता था, हैं। तो देखिए, गौर करें कि अल्लाह ताला की उस पर कितनी अनायात थी। वो मुझे कहा करता था कि दो मैं तुम्हें चीज़ें इमरान देता हूँ, अगर तू करे या तू किसी और को ये बताए और इजाज़त दे इस अमल की, तो जो भी बंदा ये अमल करेगा अल्लाह ताला उसको अपनी अमान में रखेंगे। अल्लाह खैर करे, अगर वो मकरूज़ है उसका कर्जा दूर होगा, अगर वो भूखा है उसकी भूख दूर होगी, और अगर वो नंगा है तो अल्लाह ताला उसे कपड़े देगा। मैंने कहा, बहू जी, दोस्त थे ना मेरे, मैंने कहा, बहू जी, नंगा बंदा कौन होता है? नंगा तो ज़ाहिर है, नंगा कौन? कहता है, यार गौर करना, नंगे से मुराद ये नहीं है कि कोई बंदा नंगा ही फिर रहा है, इस तरह नहीं होता। कपड़े उसके इस हालत में है कि समझ लो कि फटे पुराने हैं जी, पाबंद लगे हुए। और बहू साहब को मैंने एक बात देखी थी कि चाहे वो पुराना ही उन्होंने कपड़े पहने हों, बिल्कुल धुले हुए साफ होते, और उस बंदे के चेहरे पे चमक थी। और जब वो मुझे दूर से आता नजर आता ना, मैं जितना भी परेशान होता मेरा दिल ठीक हो जाता था, मैं खुश हो जाता। मैं कहता, बहू जी आ गए है। तो उनका एक बताया हुआ मैं अमल आपको बताता हूँ। आपसे गुजारिश है, इस अमल की इजाज़त के लिए इस वीडियो को लाइक कर दें। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए, ताकि हमारी हर वीडियो आपको मिलती रहे। और किसी एक न एक जगह इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। बहू साहब हमारे, मेरे बहुत अजीज़ थे, पता नहीं कहाँ चले गए, सब कोई नहीं ढूंढ सका। रिपोर्टें भी कराई गई उनकी, लेकिन ढूंढ सका। अब बंदा कहीं हो सकता है कहें कि यार आप तो वजीफे बताते हो, हैं, आप कोई अमल करके उसे पहले क्यों नहीं हाजिर क्यों नहीं कर सकते? और भैया एक बात याद रखना, कि छोटी सी बात करूंगा उन लोगों के लिए जो हो सकता है ऐसा कमेंट करें कि यार बंदा जो गुम जाए उसके लिए वज़ाइफ भी हैं बिल्कुल हैं, क्या वो किसी ने नहीं किए होंगे? अब मैं एक छोटी सी मिसाल देता हूँ। ये हमारा सऊदी अरब है, ठीक है, और भी मुल्क हैं, ये नहीं कि सिर्फ सऊदी अरब ही है, अरब के और भी मुल्क हैं। ये अरब अरबों पति हैं और रुपयों में नहीं, डॉलरों में। एक बार मैं पढ़ रहा था एक रिपोर्ट के सऊदी अरब के पास 4000 बिलियन उसका सरमाया है, 4000 बिलियन डॉलर। 4000 कितना बिलियन क्या होता है पता है आपको? एक अरब डॉलर का एक नोट हो ना तो 4000 नोट है।
اور ہم ایک ایک ارب کے لیے رل جاتے ہیں. تو اس کے بھی جو بادشاہ ہیں، شاہ فہد حسین، شاہ فیصل، دوسرے تیسرے بڑے بڑے ہیں جی، فوت ہو جاتے ہیں. کیوں نہیں بچا پاتے؟ وہ دولت سے، پیسے سے. خانہ کعبہ ان کے پاس ہے، مسجد نبوی ان کے پاس ہے. جو ہونا ہے نا آخر میں، کیونکہ موت ایک اٹل حقیقت ہے، اور تقدیر جو ہوگی ہونی، جو لکھ دیا جاتا ہے لوہے قلم پر، وہ نہیں بدلتا. ہاں، یہ جو ہمارے حالات خراب ہوتے ہیں، تکالیف ہوتی ہیں، یہ وظائف سے تقدیر ٹلتی ہے، یاد رکھیں. لیکن کوئی زندہ نہیں رہ سکتا. ہر بندہ قیامت کا اعلان کرنے نہیں آیا، یاد رکھیے گا. بہرحال عمل بتاتا ہوں، لائک بھی کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، چینل پر نئے ہیں سبسکرائب کریں. ایک پاکستان کے بہت بڑے عالم ہیں، انہوں نے بھی یہ عمل بتایا تھا. انہوں نے بتایا تھا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، آیت کریمہ. اور میرے دوست، میرے جگر، میرے یار بہو صاحب نے یہ عمل بتایا تھا اللہم صلی علی سیدنا محمد و علی آل سیدنا محمد. یہ لکھا ہوا آ رہا ہے. یہ درود پاک جو ہے اللہم صلی علی سیدنا محمد و علی آل سیدنا محمد، یہ درود پاک. اچھا، ایک یہاں پر ڈسکلیمر میں دوں گا کہ درود پاک کوئی بھی تم پڑھ لو، تمہارا جو بیڑا ہے نا وہ تر کے رہے گا. یاد رکھ، یہ لکھ لو میری بات. درود بہو صاحب نے پتہ کیا کہا تھا؟ میں نے کہا یہ بہو جی یہی درود، کہنے لگے یار کیا کرتے ہو، تو سنی ہو کر، تو حنفی ہو کر، تو بریلوی ہو کر اس طرح کی باتیں کرتا ہے. حضور پر درود کون سا پر بھیجیں؟ یعنی حضور ہم کہیں یا اللہ حضور کے، جو ظاہر ہے حضور تو ظاہر ہے دوسروں کی مغفرت کرائیں گے، بندہ یہ تو نہیں کہہ سکتا حضور کی مغفرت ہو. یا اللہ حضور کے تو درجات بلند کر اور انہیں مقام محمود پر پہنچا دے. اب یہ ہم اس الفاظ سے پڑھیں، اس الفاظ سے پڑھیں، یا ہم کہیں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہ مبارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. یہ کہیں، یا کہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یا یہ درود پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد. درود ہی ہے، لیکن آپ یہ درود پڑھ لیں. یہ عمل آپ کیسے کریں کہ جو پاکستان کے بڑے عالم ہیں انہوں نے بتایا تھا کہ کوئی آپ کو حاجت ہے نا، اللہ سے معافی مانگو. اور اللہ سے معافی کیا ہے؟ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. بارش مانگو، اولاد مانگو، رزق مانگو، پھل مانگو، فروٹ مانگو، کپڑے مانگو، ذاتی گھر مانگو، اللہ دیتا ہے. لیکن انہوں نے فرمایا کہ جو آیت کریمہ ہے نا، یہ بہترین استغفار ہے جی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، جس میں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت تو ہے. بندہ اپنے آپ کو سبمٹ کرتا ہے کہ پروردگار میں ہی ظالم ہوں، مجھے معاف کر دے. تو یہ عمل کیسے ہے؟ درود پاک پڑھیں، ٹھیک ہے، 100 بار. یہ جو آپ کوئی درود پڑھ سکتے ہیں، یہ والا پڑھ لیں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد. 100 بار پڑھ کے 100 بار لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. جب نماز ادا کر چکے نا، نماز کے بعد 100 بار درود اور 100 بار آیت کریمہ پڑھ کے دعا کیا کریں. آپ خود دیکھو گے. اور درود پاک آپ یہ والا صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم چلتے پھرتے پڑھیں. یہ لکھا ہوا آ رہا ہے صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یعنی چلتے پھرتے پڑھیں. درود پاک تمہارے قرضے بھی اتارے گا انشاءاللہ، تمہارے درجات بھی بلند کرے گا، تمہارے گناہ بھی معاف فرمائے گا، تمہیں نیکیاں بھی عطا ہوں گی، تمہیں دنیا میں انشاءاللہ تعالی جو تم چاہو گے رب عطا کرے گا، اور آخرت میں بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انشاءاللہ شفاعت کریں گے. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.